अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। हॉटस्पॉट में एक इंटरव्यू दिया है अमरीकी नायब सदर ने, और ये वो शख्सियत है जो उस वक्त भारत में मौजूद थी जब पहलगाम का इंसिडेंट हुआ। अब जो लीक दस्तावेजात हैं या जो डॉक्यूमेंट लीक हुए हैं भारत की इंटेलिजेंस एजेंसी से और उन्हें डाला गया सोशल मीडिया पे TRF की जानिब से, मैंने कल आपको पढ़ के सुनाए थे कि उसमें पूरा मंसूबा था कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कैसे किया जाएगा। अब उनका ये क्लेम है कि ये बाकायदा भारत की जो इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ है, ये उसके लीक्ड डॉक्यूमेंट है और इनका ताल्लुक भारत के साथ है और ये सारा मामला एक्सपोज हो चुका है। तो उसमें यह भी शामिल था कि जब अमरीकी सदर, नायब सदर भारत में मौजूद होगा तब ये इंसिडेंट किया जाएगा, ताकि इसका एक इंपैक्ट अमेरिका के ऊपर भी जाएगा। अब उसी जो अमरीकी नायब सदर है उनका एक इंटरव्यू आया है और उन्होंने कहा हमें उम्मीद है कि हिंदुस्तान इस दहशतगर्दाना हमले का इस तरह जवाब देगा जिससे वसी तर इलाकाई तनाज़ा पैदा ना हो। यानी वो ये कहते हैं कि इंडिया को जवाब देना चाहिए और इंडिया इसका जवाब देगा। और टारगेटेड अटैक की बात की जा रही है कि वो पाकिस्तान में सिर्फ टारगेट करे वहां पे जहां से उन्हें इस बात का शुबा है या उन्हें इस बात का यकीन है कि यहां से जो है वो दहशतगर्दी भारत के अंदर या मकबूजा कश्मीर के अंदर हुई है। अब वो ये कह रहे हैं कि जी भारत अटैक करे जरूर और दहशतगर्दाना हमले का जवाब दे जरूर, लेकिन इस तरीके से दे कि वसी तर इलाकाई तनाज़ा पैदा ना हो, यानी कोई एटमी जंग ना हो जाए या कोई फुल फ्लैज जंग ना लग जाए पाकिस्तान और इंडिया के बीच में। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि मैं उम्मीद करता हूं कि पाकिस्तान इंडिया के साथ ताउन करेगा ताकि अपनी सरजमीन में मौजूद दहशतगर्दों को पकड़ा जा सके मीन्स कि उन्हें काबू किया जा सके। अब ये पाकिस्तान को कह रहे हैं जी पाकिस्तान भी तहम्मुल का मुजाहरा करे, यानी अमेरिका ने एक तो पाकिस्तान को और भारत को दोनों को कहा कि तहम्मुल का मुजाहरा करें और बार बार उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट आ रहा है। तो एक बात तो क्लियर ये है कि जंग का खतरा बहुत हद तक टल गया है, मुकम्मल तौर पे खत्म नहीं हुआ लेकिन बहुत हद तक जंग का खतरा जो है जो वो टल गया है। जैसा कि पाकिस्तान के वजीर दिफा कह रहे थे कि 2-3 दिन में जंग हो जाएगी। पाकिस्तान के सबके जो है वो सान खता थे, ऐसा लगता है बुखलाए हुए थे और एक के बाद एक स्टेटमेंट दे रहे थे। उसका नुकसान हुआ पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज को भी, एक पाकिस्तान में अफरा तफरी भी पैदा हुआ। कश्मीर जो है वो न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है इस वक्त भी इस दुनिया में। जब तक कश्मीर का मसला हल नहीं होगा दोनों ममालिक के बीच में ये टेंशन हमेशा रहेगी। कश्मीर का मसला हल होना चाहिए, चाहे जब भी हो, जितनी जल्दी हल हो जाएगा उतना बेहतर हो जाएगा। और दोनों मुल्कों के बीच में जो तनाज़े की सबसे बड़ी वजह है या वो वाहिद वजह भी आप समझ लें तो वो कश्मीर है। एक और चीज जो पाकिस्तान ने ऑफर की है, ये बड़ी जबरदस्त चीज है। साथ साथ पाकिस्तान को चाहिए कि वो अपनी अग्रेशन भी शो करे। पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो मादरत ख्वाना रवैये के साथ तो बात नहीं बनेगी और भारत को बात समझ भी नहीं आती जब तक कि आप सीधे खड़े होकर बात नहीं करते। ये इनका तरीकाकार है, जितना आप झुकते जाएंगे उतना आपको झुकाते जाएंगे। आसपास के मुल्कों के साथ, लोगों के साथ इन्होंने ऐसा ही रवैया रखा है। अब आप सिर्फ ये देखेंगे पाकिस्तान ने कितनी जबरदस्त एक ऑफर की है कि आप अक़वाम मुत्तहिदा का कोई कमीशन बना, यूनाइटेड नेशन में चले जाएं, वहां से एक कमीशन बना लें और वो कमीशन आके फैसला कर ले। और भारत इसके ऊपर मान नहीं रहा, अभी तक कोई जवाब नहीं दे रहा। उसका जो सबसे बड़ा रीजन है वो ये है कि भारत को आइडिया है कि वहां पे जो हुआ उसके अंदर पाकिस्तान या पाकिस्तान की गवर्नमेंट मुलव्वस नहीं है। पाकिस्तान इस वक्त पूरी दुनिया में अपना इमेज बेहतर करने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान इस वक्त अमेरिका की हुकूमत के साथ बेहतरीन ताल्लुकात बनाना चाह रहा है। तो कोई बेवकूफी होगा जो उस वक्त इंडिया के अंदर अटैक करवा देगा या मकबूजा कश्मीर में अटैक करवा देगा जिस वक्त अमरीकी नायब सदर इंडिया के अंदर मौजूद होगा। ये बात सबको समझ आती है, लेकिन फिर भी देखें अब इंडिया के अंदर ये मामला इतना बढ़ चुका है, जंगी जुनून, कि अमेरिका भी ये समझता है कि इंडिया को कोई ना कोई एक्शन लेना पड़ेगा। पाकिस्तान ने कुछ इकदाम किए हैं जिनसे अंदाजा हो रहा है कि इंडिया क्या करने जा रहा है। देखें, सबसे पहले तो ये खबर है कि आजाद कश्मीर में 1000 से ज्यादा जो मदारिस हैं उन्हें 10 दिन के लिए बंद करने का हुक्म दिया गया है। ये बाकायदा इसको एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, लेकिन इसमें जो असल वजह है वो नहीं बताई गई कि असल वजह क्या है। लेकिन ये कहा गया कि सिक्योरिटी हुकाम को खदशा है। एक्चुअली जो है वो ये है कि सिक्योरिटी हुकाम को खदशा है कि भारतीय फोर्सेस मदारस को निशाना बना सकती हैं। ये माजिद निजामी साहब ने ये खबर दी है और बाद में उन्हें अस्करी तरबियत गाहें भी करार दिया जा सकता है। यानी किसी भी मदरसे के ऊपर आकर आप बम्बारमेंट कर दें और बाद में आप कहें कि जनाब ये तो एक अस्करी तरबियत गाह थी, तो पाकिस्तान फिर कहां और कैसे साबित करेगा। मदारस को तो पहले ही सारी दुनिया जो है वो नफरत की निगाह से देखती है। जब से तालिबान ने फेंटा लगाया अफगानिस्तान में और तालिबान ने सारी दुनिया के साथ लड़ाई लड़ी है
تو وہ سمجھتے ہیں کہ مدارس سے ایسے لوگ ہی نکلتے ہیں جن کے پاس ہتھیار ہوتے ہیں، مدارس سے ایسے ہی لوگ نکلتے ہیں جو دنیا کے اندر جنگ چھیڑتے ہیں، مدارس کے اندر سے علماء اکرام نکلتے ہیں، امن کا پیار کا درس دینے والے لوگ بھی نکلتے ہیں، وہاں سے قرآن و حدیث کی تعلیم لوگ حاصل کرتے ہیں اور وہ شاندار تعلیمات ہیں۔ تو یہ ایک امپریشن مسلمانوں کے خلاف بنایا گیا ہے۔ تو انڈیا کسی مدرسے پہ اٹیک کر سکتا ہے، اس خدشے کے پیش نظر پاکستان نے فوری طور پہ کوئی 1000 مدارس ہیں انہیں اگلے 10 دن کے لیے بند کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کروا دیا، اور وجہ نہیں بتائی گئی، خدشے کا اظہار نہیں کیا گیا تاکہ عوام میں افراتفری نہ پھیلے۔ آزاد کشمیر کے علاقوں میں لوگوں کو کہا گیا کہ آپ راشن بھی ذخیرہ کر لیں، ہو سکتا ہے کوئی لڑائی لگ جائے، اسپیشلی جو بارڈر ایریاز ہیں، بارڈر میں بولوں تو وہ لائن آف کنٹرول ہے ایکچولی، تو لائن آف کنٹرول کے اس طرف پاکستان والی سائڈ پہ بہت سارے دیہات موجود ہیں اور انڈیا والی سائڈ پہ بھی دیہات موجود ہیں، دونوں طرف رہتے کشمیری ہیں، مسلمان ہیں، اور اس طرف جو ہے وہ انڈین فوج موجود ہے، اس طرف پاکستانی فوج موجود ہے۔ اب لڑائی ہوتی ہے نا، تو میں نے وہ ایریا کیونکہ دیکھا ہوا ہے، تو انڈین جب استعمال کرتے ہیں، شیلنگ کرتے ہیں، بمبارمنٹ کرتے ہیں، تو وہ بہت دور تک کئی کلومیٹر تک جو ہے وہ بم آ کے گرتے ہیں۔ وہاں جتنے لوگ ہیں انہوں نے اپنے گھروں کے آس پاس وہ بنائے ہوئے ہیں، شیلٹرز بنائے ہوئے ہیں، اپنے گھروں کے آس پاس جو ہے وہ چھپنے کے لیے کمین گاہیں بنائی ہوئی ہیں، تاکہ اگر کسی وقت خدا نہ خواستہ جنگ لگتی ہے یا انہیں چھپنا پڑتا ہے یا کسی جگہ پہ اپنے آپ کو فوری طور پہ بچانا پڑتا ہے، کیونکہ دیکھیں گھر کے اوپر اگر آ کر شیل گرتا ہے تو اس سے بہت نقصان ہوتا ہے، پورے کے پورے گھر تباہ ہو جاتے ہیں۔ لیکن وہ جو اسپیشل سٹرکچرز بنائے جاتے ہیں اس مقصد کے لیے، مورچے نما، وہ عوام کے لیے بھی بارڈر کے علاقوں میں بنائے گئے ہیں۔ میں اس کو کور کر چکا ہوں، میں نے دکھایا بھی ہے، آپ جا کر سوشل میڈیا پہ یا یوٹیوب پہ سرچ بھی کر سکتے ہیں، اس کے اوپر باقاعدہ میں نے ویڈیوز کی تھی جب میں GNN میں کام کر رہا تھا کہ بارڈر کے علاقوں میں کس طریقے سے وہاں کے رہنے والے شہریوں نے حکومت کی مدد سے یا فوج کی مدد سے یا اپنی مدد آپ کے تحت کس طریقے سے انہوں نے اپنی چھپنے کی جگہ بنائی ہیں کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی حملہ ہوتا ہے تو فوری طور پہ یہ لوگ اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو لے کر کہاں پہنچیں گے۔ تو وہ جگہ وہاں پہ آس پاس بالکل گھروں کے ساتھ ساتھ بنائی ہوئی ہیں اور وہ فوری طور پہ وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں جیسے ہی گولی چلتی ہے یا جیسے ہی شیلنگ ہوتی ہے۔ تو ایک تو یہ وہاں پہ بندوبست کیا جا رہا ہے کہ جناب آپ کچھ راشن واشن بھی ذخیرہ کر لیں، 10 دن کے لیے مدارس بند کر دیے گئے ہیں، یہ ہے جناب صورتحال۔ دوسرا، امریکہ نے جو اشارہ دیا اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ بھارت نے اگر کچھ کیا بھی تو ایسا نہیں ہے کہ کوئی جنگ لگنے جا رہی ہے، یعنی جو کہانیاں سنائی گئی پاکستانیوں کو وہ تو نہیں ہونے جا رہا، یہ زیادہ سے زیادہ ایئر فورس کی ایک لڑائی ہو سکتی ہے۔ کچھ دعوے کیے گئے کہ رفال طیارے پاکستان کے قریب آئے تو اس وقت ان کو ریڈار نے دیکھ لیا اور پھر انہیں واپس جانا پڑا، اور کچھ یہ کہا گیا کہ انہیں جیم کر دیا گیا 22 منٹ کے لیے۔ وہ میں لکھ رہا تھا تو میں نے 36,000 لکھ دیا 3600 کی جگہ۔ ایکچولی یہ طیارے بہت تیز چلتے ہیں، 22 منٹ تک کے لیے اگر آپ ان کو جیم کر دیں تو پھر تو یہ طیارے ہی تباہ ہو جائیں گے، ان کے پلے ہی ککھ نہیں بچے گا۔ یہ تو سیکنڈز کی گیم ہوتی ہے جو ریڈار کی اور ایئر فورس کی ہوتی ہے، اور ایروناٹکس کو جو لوگ جانتے ہیں ان کو اس بات کا آئیڈیا ہے، جو لوگ ایئر فورس میں کام کرتے ہیں انہیں پتا ہے کہ یہ تو سیکنڈز کی، لمحوں کی گیم ہے ایئر فورس کی، یہاں تو 1 منٹ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے۔ ناظرین، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ انڈیا اور پاکستان کے بیچ میں یہ ٹینشن کہاں پہ پہنچی ہے اور امریکہ اب کس جگہ پہ کھڑا ہے۔ سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو ہے وہ پاکستان کے نقطہ نظر سے یا انڈیا کے نقطہ نظر سے وہ امریکہ کا رول ہوتا ہے، کیونکہ ہمارا قرضہ ورزہ ساری چیزیں وہاں سے جڑی ہوئی ہیں۔ چائنا کا ایک رول ضرور ہوتا ہے لیکن انڈیا اتنی امپورٹنس دیتا نہیں ہے، اور وہ تو چائنا کے ساتھ ان کی لڑائی جھگڑا چلتا بھی رہتا ہے۔ پھر انڈیا اتنی بڑی مارکیٹ ہے کہ چائنا ان کے ساتھ مکمل بگاڑ تو پیدا نہیں کرے گا پاکستان کی خاطر، لیکن چائنا کا ٹلٹ پاکستان کی طرف رہتا ہے، یہ بھی ایک حقیقت ہے۔